अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस्तकबाल है आपका अपने यूट्यूब चैनल इस्लामिक नॉलेज हिंदी पर। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि आज हम आपको बताने वाले हैं आखिर मुसलमान ईद उल अज़हा क्यों मनाते हैं, और साथ ही साथ इस वीडियो में जानेंगे कि जब कुर्बानी का वाक़या पेश आया तो उम्मत मुहम्मदिया को क्या क्या नेमतें अल्लाह की तरफ से अता हुई, जिसको आज तक उम्मत मुहम्मदिया निभाती आ रही है। और आपने अभी तक हमारी ईद उल अज़हा के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके उसे ज़रूर देख लें, जिसमें हमने ऐसे हैरत अंगेज़ फैक्ट्स बताए हैं जिनके बारे में जानकर आप सिर्फ एक ही लफ्ज़ कहेंगे, सुबहान अल्लाह। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के महबूब नबियों में से एक हैं, जिनको खलीलुल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त के नाम से भी जाना जाता है। और इनके ही दौर में एक ऐसा वाक़या पेश आया जो इससे पहले इंसानी तारीख़ में पेश नहीं आया था और ना क़यामत तक पेश आएगा। दोस्तों, हुआ ये कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद की कौम से यानी इराक़ के शहर बाबुल, जिसको आज के वक्त में बेबीलोन के नाम से भी जाना जाता है, वहाँ से हिजरत करके अपने चचा हारान के पास हिरान शहर आ गए। फिर हारान ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नेक सीरत से मुतासिर होकर अपनी बेटी हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह आपसे कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की वहदानियत और सिलसिला तबलीग वहाँ भी जारी रखा, तो ये बात आपके चचा को नाकाबिले बर्दाश्त गुजरी और इस वजह से आपको घर से निकाल दिया। तो आप हिरान शहर से मिस्र की तरफ रवाना हुए और उस वक्त आपके साथ काफिले में अल्लाह की वहदानियत को मानने वाले सिर्फ दो लोग थे, एक हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दूसरे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, जो आपके भतीजे भी हैं। दौरान सफ़र मिस्र के एक जालिम बादशाह का वाक़या पेश आया और उस जालिम बादशाह ने हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बतौर तोहफ़ा हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अता कर दिया। तो ये चारों अफराद मिस्र से फ़िलिस्तीन के लिए रवाना हुए और एक दिन हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मशवरा किया कि हमें कोई औलाद नहीं है, तो आप हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह कर लें, हो सकता है कि अल्लाह ताला हमें औलाद से नवाज दे। इस तरह हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कहने पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह कर लिया। हिजरत के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से नेक औलाद होने की दुआ की, जिसको कुरान करीम ने सूरह सफ़ात की आयत नंबर 100 में बयान किया है। तर्जुमा, इलाही मुझे लायक औलाद दे। तो दोस्तों, अल्लाह की रहमत जोश में आई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल करते हुए इसी सूरह की अगली आयत में इरशाद फरमाया, तर्जुमा, तो हमने उसे खुशखबरी सुनाई एक बुर्दबार यानी अक्लमंद लड़के की। फिर आपके यहाँ हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बतन से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और फिर आप अलैहिस्सलाम ने इतने बेहतरीन अंदाज में अपने रब का शुक्र अदा किया, जिसको कुरान करीम में अल्लाह ताला ने सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 39 में कुछ इस तरह बयान फरमाया है, तर्जुमा, सब खूबियाँ अल्लाह को जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक दिए, बेशक मेरा रब दुआ सुनने वाला है। दोस्तों, कुछ वक्त गुजर जाने के बाद जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 13 साल की हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है, बेशक अल्लाह ताला तुम्हें बेटा ज़िबा करने का हुक्म देता है। आपने सुबह इस पर तफक्कुर किया यानी सोचा और कुछ तरद्दुद यानी चिंता में रहे, क्या ये अल्लाह का ही हुक्म है या मेरा ख्वाब कोई ख्याल तो नहीं। इसी वजह से 8 जिलहिज्जा का नाम यौमुल तरबिया यानी सोच विचार का दिन रखा गया। 8 तारीख का दिन गुजर जाने के बाद रात में फिर ख्वाब देखा तो आपने सुबह यकीन कर लिया कि ये अल्लाह का ही हुक्म है, इसलिए 9 जिलहिज्जा को यौम अरफा यानी पहचानने का दिन कहा जाता है। और इसके बाद आने वाली रात को फिर ख्वाब देखने पर सुबह उस पर अमल करने का पक्का इरादा कर लिया। इस वजह से 10 जिलहिज्जा को यौमुल नहर यानी ज़िबा का दिन कहा जाता है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा, ए मेरे बेटे, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़िबा करता हूँ, अब तू देख तेरी क्या राय है। कहा, ए मेरे अब्बा जान, कीजिए जिस बात का आपको हुक्म होता है, खुदा ने चाहा तो करीब है कि आप मुझे साबिर पाएंगे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने सब्र के पुख्ता इरादे को इंशाअल्लाह से मिलाकर बरकत हासिल की और इस मसले की तरफ इशारा किया, जो काम मुस्तकबिल में करना हो उसके साथ इंशाअल्लाह जिक्र किया जाए, क्योंकि नेकी की तौफीक अल्लाह ताला ही अता फरमाता है। इसी तरह गुनाहों से बचना भी उसी के फजल से नसीब होता है। दोस्तों, हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है
کہ شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کے بیٹے پر کامیاب ہونے کا ارادہ کیا تو شیطان ایک دوست کی شکل میں آپ کو روکنے کے لیے آیا، لیکن آپ پر کامیاب نہ ہو سکا۔ پھر آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ان کی راہ سے بھٹکانے کی کوشش کی، لیکن ان پر بھی اس کا داؤ نہ چل سکا تو شیطان بہت بڑا موٹا تازہ ہو گیا اور پوری وادی کو گھیر لیا تاکہ آپ اس سے آگے نہ جا سکیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایک فرشتہ تھا جس نے آپ سے کہا شیطان کو ماریں۔ آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری تو وہ راستے سے ہٹ گیا۔ پھر دوسری مرتبہ آگے آنے کی کوشش کی، آپ نے پھر 7 کنکریاں مار کر اسے راستے سے ہٹا دیا، اور تیسری مرتبہ اسی طرح آگے آ کر راستہ بند کر دیا تو آپ نے اسے پھر 7 کنکریاں مار کر راستے سے ہٹا دیا۔ اور دوستو، یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تا قیامت تک حاجیوں پر اس سنت ابراہیمی پر عمل کرنا واجب کر دیا، اور اپنے محبوبوں کی ادائیں رب تعالیٰ کو کیسی پسند آئیں کہ ان کو عظیم عبادت کا حصہ بنا دیا۔ دوستو، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر مینا کے میدان میں پہنچے اور قربانی کا انتظام کرنے کے بعد اپنے بیٹے کی قربانی کرنی چاہیے تو آپ کے بیٹے نے آپ کو مشورہ دیتے ہوئے کہا، اے میرے ابا جان، ذبح کرنے سے پہلے مجھے ماتھے کے بل لٹا کر باندھ دینا تاکہ میں تڑپوں نہیں، اور آپ اپنے کپڑوں کو مجھ سے بچا کر رکھنا تاکہ آپ کے کپڑے میرے خون سے آلودہ یعنی خراب نہ ہو جائیں، اور میری والدہ آپ کے کپڑوں پر خون دیکھ کر پریشان نہ ہو جائے۔ میرے گلے پر چھری جلدی جلدی چلانا تاکہ مجھ پر موت آسانی سے واقع ہو جائے۔ جب آپ میری والدہ کے پاس جائیں تو انہیں میرا سلام کہنا۔ دوستو، اس کے بعد باپ بیٹے نے ایک دوسرے کو دیکھا اور باپ نے بیٹے کا بوسہ لیا تو محبت کے آنسو چھلک پڑے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم کی وجہ آوری میں کوئی کوتاہی نہ کرتے ہوئے آپ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلائی، لیکن اس سے پہلے چھری آپ کی گردن پر چلتی اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، اے جبرائیل، جنت سے ایک دمبا لے کر جاؤ۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام فدیہ لے کر آ رہے تھے تو آپ نے خیال کیا کہ کہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جلدی نہ کر دیں، تو آپ نے پڑھا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام فدیہ لا رہے ہیں تو آپ نے پڑھا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے سنا تو آپ نے پڑھا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ان تینوں حضرات کے مجموعی کلام کو تکبیرات تشریق کی صورت میں تا قیامت تک نمازیوں پر ذی الحجہ کی 9 تاریخ کی نماز فجر سے لے کر 13 تاریخ کی نماز عصر تک واجب کر دیا تاکہ یہ یادگار قائم رہے۔ اور یہاں ایک بات نوٹس کرنے والی یہ بھی ہے کہ ہمارے اسلامک کیلنڈر کے مطابق یہ سال کا آخری مہینہ ہے جو قربانی کے واقعے پر ختم ہوتا ہے، اور ہمارا نیا سال بھی قربانی کے واقعے سے شروع ہوتا ہے جس کو ہم محرم الحرام کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام کے اندر قربانی کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا فدیہ دے کر ذبح ہونے سے بچا لیا اور آپ کو ذبح ہونے کا اجر و ثواب عطا کیا، اور قیامت تک آپ کو ذبیح اللہ یعنی اللہ کی رضا کے لیے ذبح ہونے والا کے لقب سے متصف کر دیا۔ اور ہم مسلمان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو عید الاضحیٰ کے روپ میں مناتے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تا قیامت تک یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا۔ دوستو، ہمیں اس واقعے سے یہ درس حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی اپنے بندوں کو آزمائش میں ڈالتا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کئی ساری حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی آزمائش پر صبر کریں۔ باری تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ ہمیں صبر سے کام لینے اور نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے یا سیکھنے کو ملا ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں آپ سے ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔